बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वाइट एंड ग्रीन पाकिस्तान में हूं सजाद सियाब। नाजरीन, ईरान वर्सेस इसराइल और अमेरिका जंग जो है इस वक्त बड़ी खौफनाक सूरत हाल इख्तियार कर गई है और इसमें अब लगता है कि पाकिस्तान के कूदने की भी मजबूरी बन गई है। पाकिस्तान भी इस जंग में आइंदा चंद घंटों में अपनी एंट्री दे सकता है। क्यों दे सकता है? एक बड़ी तशवीशनाक सूरत हाल आज पैदा हुई है। सऊदी अरब में ईरान के ड्रोन हमलों से हलाकतें हुई हैं। सऊदी अरब में उनके शहरी अभी कुछ ही देर पहले ईरान के ड्रोन से मारे गए हैं, जिसके बाद सऊदी अरब जवाबी कार्रवाई करने जा रहा है ईरान के ऊपर। ये बहुत खौफनाक खबर है जो अभी तक मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ डिटेल्स। दूसरी खबर ये है कि बिल आखिर ईरान ने अपने नए सुप्रीम लीडर का ऐलान कर दिया है सरकारी तौर पे, और ट्रंप की धमकियां काम ना आई और न सिर्फ ऐलान कर दिया बल्कि ट्रंप ने अपना जो पैगाम था वो भी जारी कर दिया है नए सुप्रीम लीडर ऑफ ईरान के लिए। सबसे पहले जी आपको मैं ये बता दूं कि पाकिस्तान की क्यों मजबूरी बन गई है। ये बहुत बड़ी खबर है, बड़ी तशवीशनाक खबर है, बड़े खौफनाक इस वक्त हालात बन गए इस खित्ते के। वो ये है कि सऊदी अरब में रिहायशी इलाके पर ईरानी ड्रोन हमले में 2 अफराद जाँ बाक हो गए हैं। इस हमले में मुतअद्दिद शहरी भी जख्मी हुए हैं। सऊदी अरब के सिविल डिफेंस हकाम ने तस्दीक की है कि खर्ज में सिविलियन रिहायशी इलाके में ड्रोन हमले में 2 अफराद जाँ बाक हो गए, 2 अफराद जख्मी भी हुए। ड्रोन हमलों में निशाना बनने वाले जो बाशिंदे थे वो एक भारतीय और एक बांग्लादेशी बाशिंदा था। ईरान ने मुत्तहिदा अरब अमारात पर भी एक बार फिर मिसाइल और ड्रोन हमलों से हमला किया। अमारात के हकाम के मुताबिक फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम के जरिए मिसाइलों और ड्रोन को रोक रहे हैं। कुवैत में एक बार फिर धमाके और सायरन बज उठे। आज इतवार के रोज़ अरब लीग के सेक्रेटरी जनरल एमद अबुल ऐज़ ने ये बयान में कहा कि खलीजी ममालिक में ईरानी हमलों की मजम्मत करते हैं। खलीजी ममालिक में शहरी अहदाफ को निशाना बनाना बहुत बड़ी गलती है। तो ये अब तक की जो सबसे खौफनाक खबर थी कि जो सऊदी अरब ने अब से 9 घंटे पहले ये बयान दिया था बाकायदा तौर पे कि अगर ईरान की तरफ से अब यहाँ पे मिसाइल मारा गया तो सऊदी अरब जवाबी कार्रवाई करेगा। तो जब अगर सऊदी अरब जवाबी कार्रवाई करेगा तो अब 2 घंटे पहले आप देखें कि 9 घंटों के बाद यानी कि 7 घंटों के अंदर अंदर ईरान ने वहाँ पे फिर अपने ड्रोन वहाँ पे भेजे, उससे कार्रवाई की, जिससे न सिर्फ वहाँ पे कोई इमलाक को नुकसान पहुँचा बल्कि बाकायदा तौर पे सऊदी अरब में मुकीम एक भारतीय और एक बांग्लादेशी बाशिंदे की जो हलाकत या उनके जो मारे जाने की भी इतलात और इसको सऊदी हकाम ने कन्फर्म भी कर दिया है। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि जब सऊदी अरब जवाबी कार्रवाई करेगा तो क्या खुद करेगा या फिर सऊदी अरब पाकिस्तान से मुतालबा करेगा कि वो सऊदी अरब की तरफ से जवाबी कार्रवाई करे। उसकी वजह ये है कि ये दोनों स्ट्रेटेजिक पार्टनर हैं, ये दफाई जो एलाई हैं, दोनों दफाई पार्टनर्स हैं। तो सऊदी अरब पाकिस्तान से अगर मुतालबा करता है कि आप हमारे पार्टनर होने के नाते, हमारे इत्तेहादी दफाई इत्तेहादी होने के नाते आप इसराइल से ईरान से इसका बदला लें, तो क्या पाकिस्तान के चांसेस हैं कि पाकिस्तान ईरान के ऊपर सऊदी अरब की तरफ से जवाबी कार्रवाई कर सकता है? ये बहुत बड़ा सवाल है और इसमें अगर आप देखें तो हमारे जो तज्जिया कार हैं बहुत सारे, वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान बिलाशुबा ये काम कर सकता है, क्योंकि पाकिस्तान ने भी इससे पहले ये स्टेटमेंट दी हुई है कि अगर अगर ईरान ने सऊदी अरब के ऊपर अटैक किए, इसी तरह की कार्रवाइयाँ जारी रखी, तो पाकिस्तान की मजबूरी बन जाएगी कि पाकिस्तान भी इस जंग में कूद पड़े और फिर पाकिस्तान सऊदी अरब के तरफ से अपनी जो जवाबी कार्रवाई करे। तो ये एक बहुत खौफनाक सूरत हाल है इस वक्त जो कि इस खित्ते में, लेकिन क्या इसकी तहकीकात होनी अभी बाकी हैं, चूँकि इससे पहले भी जो सऊदी अरब की ऑयल रिफाइनरीज के ऊपर ये धमाके ड्रोन मारे गए थे, मिसाइल्स मारे गए थे, तो ईरान ने सरकारी तौर पे वहाँ ये कहा था कि ये हमले ईरान ने नहीं किए बल्कि ये इसराइल हमले करके तो सऊदी अरब और ईरान के दरमियान जो तनाज़ा है उसको मज़ीद बढ़ाना चाहता है। तो इसकी तहकीकात भी अभी जारी है कि आया
یہ جو ڈراؤن گیا تھا یہ واقعی ایران کی طرف سے گیا تھا یا پھر یہ صہیونیوں کی کوئی بہت بڑی سازش ہے؟ دوسری جی، ہم نے ایک بڑی خبر 3 دن پہلے آپ کو دی تھی کہ جو آیت اللہ خامنائی کے صاحبزادے ہیں سید مجتبیٰ خامنائی ایران کے رہبر منتخب ہو گئے، یہ فیصلہ ہو گیا ہے، تو آج وہ خبر سچ ثابت ہوئی اور باقاعدہ طور پہ سرکاری طور پہ ایران کی میڈیا نے ابھی اعلان کر دیا ہے کہ ایران نے اپنے نئے سپریم لیڈر کا اعلان کر دیا ہے۔ سید مجتبیٰ خامنائی ایران کے نئے سپریم لیڈر منتخب ہو گئے۔ باقاعدہ طور پہ سرکاری اب مجلس خبرگان میں آیت اللہ خامنائی اور دیگر شہداء سمیت مناسب اسکول کے شہداء، طلباء، مسلح افواج کو خراج عقیدت پیش کیا۔ مجلس خبرگان عہدیداروں کا کہنا ہے کہ ملک کی قیادت کے خلا سے بچانے کے لیے فوری اقدامات کیے گئے۔ مجلس نے عوام سے نئے رہبر اعلیٰ کی بیعت اور وحدت برقرار رکھنے کی اپیل کی ہے۔ ایرانی سرکاری میڈیا رپورٹ کے مطابق مجلس خبرگان کے شرکاء نے قومی اتحاد کو فروغ دینے پر زور دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ دشمن کے مجلس کے دفاتر پر بمباری کے باوجود رہبر اعلیٰ کا انتخاب کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ دشمن کے حملوں کے باوجود سپریم لیڈر کے انتخابی عمل میں کوئی تاخیر نہیں ہوئی۔ نئے رہبر کے انتخاب کے لیے تمام قانونی اور شرعی تدابیر اختیار کی گئی ہیں۔ اس حوالے سے ایران میں تقریباً 40 سال کے بعد نئے سپریم لیڈر کا انتخاب کیا گیا ہے۔ آیت اللہ خامنائی کی پوری فیملی امریکی جو اسرائیلی حملے اس میں شہید ہوئی ہے۔ پاسداران انقلاب کے کمانڈر بھی سید مجتبیٰ خامنائی کے حامی ہیں۔ نئے سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنائی سے بھی ایرانی عوام عقیدت رکھیں گے، یہ وہاں کے تجزیہ کار کہہ رہے ہیں۔ اب اس کے اوپر جو سب سے بڑا میں آپ کو بتاؤں کہ جو ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ ٹرمپ نے باقاعدہ کہا ہے، جو ٹرمپ کا یہ ٹویٹ بھی آپ سائیڈ سکرین پہ دیکھ رہے ہیں، خامنائی کے بیٹے کو حال ہی میں ایران کا نیا سپریم لیڈر مقرر کیا گیا ہے۔ مجتبیٰ خامنائی اپنے والد سے زیادہ بنیاد پرست اور امریکہ مخالف ہیں، اور انہوں نے اپنے والد پر حملے میں اپنی والدہ، بیوی اور اپنے ایک بیٹے کو کھویا ہے۔ مبارک ہو، اب ہمارے پاس اقتدار میں ایک بدتر لیڈر ہے۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ اس سے پہلے بھی دھمکی دے چکے ہیں، اور آج بھی انہوں نے یہ اس بات کو دہرایا تھا میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہ ہماری مرضی کے بغیر، امریکہ کی مرضی کے بغیر جو بھی وہاں پہ نیا سپریم لیڈر آئے گا وہ زیادہ دیر نہیں چل سکے گا۔ اس سے پہلے اگر ان کے جو ایگریشن، چونکہ جگہ بدماش ہے ڈونلڈ ٹرمپ، وہ کسی کو بھی مار سکتا ہے، کسی بھی ملک کے سربراہ کو وہ سوئے ہوئے اغوا کر کے لا سکتا ہے۔ وینزویلا کی مثال آپ کے سامنے ہے۔ تو اس نے کہا تھا کہ ہم اس کو ٹارگٹ کریں گے۔ اسرائیل نے بھی باقاعدہ اعلان کیا ہوا ہے کہ نئے سپریم لیڈر کو اگر آیت اللہ خامنائی کا بیٹا سپریم لیڈر وہاں پہ منتخب ہوتا ہے تو اس کو بھی ٹارگٹ کر کے مارا جائے گا۔ تو سپریم لیڈر کے انتخاب کا، اس کی نامزدگی کا اعلان سنتے ہی ایران کی سڑکوں پہ جو جشن منایا جا رہا ہے، وہ ذرا میں آپ کے ساتھ یہ ویڈیوز چھوڑی جا رہا ہوں کہ دیکھیں کہ ایک جنگ زدہ ملک میں، ایک ایسے ملک میں جہاں پہ 2 سپر پاورز تباہی کے ٹنوں کے حساب سے بارود وہاں پہ برسا رہی ہیں، لیکن ایران کے زندہ دل قوم اپنے نئے سپریم لیڈر کے جو استقبال میں، اس سے اظہار یکجہتی میں کتنی بڑی تعداد میں سڑکوں پہ نکلے ہیں، اور بڑے لمبے اس کا کیا کہتے ہیں، بڑی لمبی وہاں پہ ٹریفک کے کئی 15-20 کلومیٹر پر محیط بڑی ریلیاں ہیں، اور عوام کا جوش و خروش یہ آپ دیدنی ہے وہاں پہ دیکھیں کہ کس طرح سے وہاں پہ اپنے نئے سپریم لیڈر کا لوگ اپنے والہانہ استقبال، اس کے ساتھ اظہار یکجہتی اور اس کے اوپر اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں۔ یہ ویڈیوز میں آپ کے لیے چھوڑے جا رہا ہوں، یہ ویڈیوز دیکھیے۔